हिदायत की गई है कि आज जो रमज़ान का आखिरी जुमा है, इस आखिरी जुमे में मुसलमान काली पट्टी बांधकर जो वक्फ बिल है, जो तरमीमी बिल मुजव्वज़ा बिल है, उसकी मुखालफत की जाए। इसलिए कि उस बिल में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको लेकर बहुत ज़्यादा अंदेशे हैं। मान हमारा हो आप छीन लें, ये किसी भी तरह गवारा नहीं है। आपकी चीज़ अगर हम ले लें और फिर उसका कानून बनाकर अपने पास रख लें तो ये किसी भी तरह गवारा नहीं होता है। वक्फ मुसलमानों की चीज़ है और एक ज़माने से मुसलमानों ने वक्फ किया है, ज़मीनों का एक रिवाज रहा है। अल्लाह रसूल के हुक्म की वजह से उनका मिजाज बना। वक्फ़ हमारे ईमान का हिस्सा है, वक्फ़ हमारे इस्लाम का हिस्सा है, वक्फ़ हमारे पर्सनल लॉ का हिस्सा है और हिंदुस्तान का कानून हमें अपने मज़हब पर अमल करने की पूरी इजाज़त देता है। लिहाजा कभी भी कोई भी हुकूमत अगर हमें किसी ऐसे कानून का पाबंद बनाए जिससे हमारे पर्सनल लॉ में मुदाखलत हो, इंटरफेयर हो, तो हम जमहूरी तरीक़े पर उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे और करते रहेंगे, उस वक्त तक करेंगे जब तक कि हमारे पर्सनल लॉ पर हिंदुस्तान के कानून के मुताबिक अमल करने की पूरी इजाज़त न दी जाए। हमारी संपत्ति हमारे पूर्वजों ने मस्जिद को, मदरसा को, कब्रिस्तान को वक्फ किया है और उस पर सरकार दखल दे रही है। मंठ पर भी दखल है, मंदिर में भी ज़मीन है वक्फ की हुई है, तो उनको वहाँ भी देखना चाहिए ना। ये खास एक कौम पर जो मुद्दा बना के चढ़ाई किया जा रहा है, ये मेरी कौम को हिला रहा है। इस्लाम मजहब के जो मानने वाले हैं, ओरिजिनल है, इससे हिलने वाले नहीं है। फ़लस्तीन के मुसलमानों पे इतनी बमबारी हो रही है, खूनरेजी हो रही है, गर्दन कट रहा है, शहादत हो रही है, मुसलमान हिल नहीं रहा है। ये वक्फ बिल से डर नहीं सकता है मुसलमान और टाइट होगा, हिम्मत से काम करे। इसका मुखालफत मस्जिद के आंगन में नहीं, रोड पे भी हो सकता है। दोस्तों, बहुत वक्त आपका खैर मकदम है मधुबनी हलचल न्यूज और प्रभात टाइम्स में। दोस्तों, 8 अगस्त 2024 को हुकूमत हिंद ने संसद के अंदर ऐसे कानून लाया जिसको लेकर पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों ने उसका मुखालफत किया। बीते 17 मार्च 2025 को जंतर मंतर पे भी इसको लेकर मुखालफत किया गया। वो मुखालफत था वक्फ बिल को लेकर। जी हाँ, वक्फ तरमीमी बिल को लेकर लगभग तकरीबन 6-7 महीनों से पूरे हिंदुस्तान के अंदर मुखालफत बहुत से मुस्लिम तंजीमों के द्वारा की जा रही है और 26 मार्च को पटना के गर्दनी बाग में ऐसा प्रदर्शन किया गया जो कि हिंदुस्तान के इतिहास के लिए एक मिसाल बन गई। हम जानेंगे यहाँ पे जो है जामा मस्जिद गुआपोखर के इमाम साहब है, साथ ही साथ मुफ्ती रूहुल्लाह साहब कासमी है, मुफ्ती इमदादुल्लाह साहब है, राज्यसभा सांसद डॉक्टर फयाज अहमद साहब है, उनसे कि क्यों इसका मुखालफत करना जरूरी है। मुसलमानों की संपत्ति वक्फ क्यों हुई, उस पर मुसलमानों का सिर्फ और सिर्फ हक है। उस पर हुकूमत के जरिए बार बार जो मुसलमानों को परेशान किया जा रहा है, इसके लिए हम सब मुसलमानों के एक होने का और आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद होना क्यों जरूरी है। बहुत बहुत आपका खैर मकदम है हमारे न्यूज चैनल में। आपका भी शुक्रिया। कहेंगे आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कहने पर तमाम मुल्क के मुसलमानों ने काली पट्टी बांधकर इस बिल का मुखालफत किया। जी, बात सही है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से और मुल्क की तकरीबन तमाम तंजीमों की तरफ से आज हिदायत की गई है कि आज जो रमज़ान का आखिरी जुमा है, इस आखिरी जुमे में मुसलमान काली पट्टी बांधकर जो वक्फ बिल है, जो तरमीमी बिल मुजव्वज़ा बिल है, उसकी मुखालफत की जाए। इसलिए कि उस बिल में बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको लेकर बहुत ज़्यादा अंदेशे हैं और सीधी बात यह है कि सामान हमारा हो आप छीन लें, ये किसी भी तरह गवारा नहीं है। आपकी चीज़ अगर हम ले लें और फिर उसका कानून बनाकर अपने पास रख लें तो ये किसी भी तरह गवारा नहीं होता है। वक्फ मुसलमानों की चीज़ है और एक ज़माने से मुसलमानों ने वक्फ किया है, ज़मीनों का एक रिवाज रहा है। अल्लाह रसूल के हुक्म की वजह से उनका मिजाज बना हुआ है, तो इसकी वजह से बेशुमार ऐसी जायदादें हैं जो वक्फ़ की है लेकिन वो मुसलमानों के कब्ज़े में नहीं है। एक अलमिया तो यही है, लेकिन जो भी हमारे पास थोड़ा बहुत 20% 25% हमारे पास है, हुकूमत चाह रही है कि कुछ ऐसे कवानीन बनाए जाएँ कि वो ज़मीनें भी मुसलमानों के हाथ से निकल जाएँ। ज़ाहिर है ये बात किसी भी तरह मुनासिब नहीं है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब से हुकूमत आई है यहाँ पे, जो खासकर बीजेपी की सरकार तरह तरह के नए नए मसले को लाकर खासकर मुसलमानों को, अल्पसंख्यकों को परेशान किया जा रहा है। क्या कहते हैं, इससे पहले NRC, CA, राम मंदिर, बहुत से मुद्दे थे। अब एक नया मसला वक्फ बिल को लाया गया। क्या इससे मनसा क्या दिखाई दे रही है आपको सरकार की? देखिए, आसान सी बात है, इसमें कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है। मुसलमान हैं तो मुसलमानों के साथ हालात हर ज़माने में रहे हैं, हमेशा रहे हैं। ये परेशान होने की बात नहीं है। जो दुश्मन ताकतें हैं, जो मुसलमानों से जिनको दुश्मनी है, वो तो यही चाहेंगे कि मुसलमान किसी भी तरह चैन से नहीं बैठे। तो ये सब बहाने हैं जो मुसलमानों को परेशान करने के लिए है। एक के ज़रिए आपको परेशान करेंगे, जब उससे उनको सुकून नहीं मिलेगा दूसरे के ज़रिए करेंगे, तीसरे के ज़रिए करेंगे। तो मुसलमान तो ये कौम है जो हमेशा हालात का सामना करता ही रहा है, इसलिए मुसलमानों को इससे बददिल होने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे हालात हमेशा आते रहे हैं और आते रहेंगे। मुसलमानों को परेशान नहीं होना है इससे। बहुत बहुत शुक्रिया। काजी शहर मुफ्ती इमदादुल्लाह साहब कासमी हैं, उनसे जानते हैं कि आज जामा मस्जिद गुआपोखर में जो है यहाँ के लोगों ने काली पट्टी बांधकर इस बिल का मुखालफत किया। क्या कहते हैं इसके बारे में आप? देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि वक्फ़ हमारे ईमान का हिस्सा है, वक्फ़ हमारे इस्लाम का हिस्सा है, वक्फ़ हमारे पर्सनल लॉ का हिस्सा है
اور ہندوستان کا قانون ہمیں اپنے مذہب پر عمل کرنے کی پوری اجازت دیتا ہے. لہٰذا کبھی بھی کوئی بھی حکومت اگر ہمیں کسی ایسے قانون کا پابند بنائے جس سے ہمارے پرسنل لاء میں مداخلت ہو، انٹرفیئر ہو، تو ہم جمہوری طریقے پر اس کے خلاف احتجاج کریں گے اور کرتے رہیں گے، اس وقت تک کریں گے جب تک کہ ہمارے پرسنل لاء پر ہندوستان کے قانون کے مطابق عمل کرنے کی پوری اجازت نہ دی جا سکے. اب ظاہر سی بات ہے کہ ادھر کچھ دنوں سے وقف بل کو لے کر کے جس طریقے کی کوشش کی جا رہی ہے، وقف بل کے ذریعے سے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کے آبا و اجداد نے جو زمینیں اللہ کے لیے وقف کی ہیں اور مسلمانوں کے مفاد کے لیے وقف کی ہیں، اس میں حکومت انٹرفیئر کرے. اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ کسی بھی قیمت پر ہم گوارہ نہیں کریں گے. چنانچہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی تجویز اور اس کی تحریک پر ملک گیر احتجاج ہوا دلی کے جنتر منتر پر، اور پھر ادھر 26 مارچ کو پٹنہ میں. اور پٹنہ میں خاص بات یہ رہی کہ تمام اپوزیشن پارٹیاں وہاں موجود تھیں اور ملک کا ہر سیکولر طبقہ اس کا نمائندہ وہاں موجود تھا، اور سب نے پوری مضبوطی کے ساتھ ہمارے ملی قائدین کو یہ یقین دلایا ہے کہ ہم ہندوستان کے قانون اور سنویدھان کے مطابق مسلمانوں کے پرسنل لاء میں یا وقف سنشودھن بل میں کسی طرح کا چھیڑ چھاڑ کسی بھی قیمت پر گوارہ نہیں کریں گے. تو پرسنل لاء بورڈ کی ہی ہدایت پر آج خاموش اور پرامن احتجاج کی جمہوریت میں جو ایک شکل ہے کہ کالی پٹی باندھ کر مخالفت کی جائے اس کالے قانون کی، تو ملک میں تمام مسلمانوں نے پرسنل لاء بورڈ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے یہ احتجاج کیا ہے. اور الحمدللہ یہاں پر ہمارے اس مرکزی جامع مسجد میں بھی، جہاں مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت نماز پڑھتی ہے، یہاں کے ہمارے حضرت مفتی صاحب کے اعلان پر تمام لوگوں نے آج کالی پٹی باندھ کر اس بل کی مخالفت کی ہے. اس بل کو لے کر آپ جو ہے حکومت سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ حکومت سے بس یہی گزارش کریں گے، یا برسر اقتدار طبقے سے ہماری یہی گزارش ہوگی کہ کوئی بھی ملک محبت سے ہی چل سکتا ہے. ملک کی ترقی اس وقت تک نہیں ہو سکتی ہے جب تک کہ وہاں پر رہنے والے تمام طبقات کو جوڑ کر چلنے کی کوشش نہ کی جائے. جیسے کہ ہمارے ماننیے پردھان منتری کہتے ہیں سب کا ساتھ سب کا وکاس. تو سب کا ساتھ اور سب کا وکاس اسی وقت ہو سکتا ہے جب آپ سب کو اس کے پرسنل لاء پر عمل کرنے کی آزادی دیں اور کسی کے بھی مذہبی معاملات میں خاص طور سے چھیڑ چھاڑ نہ کریں. تو برسر اقتدار طبقے سے ہمارے اپنے ماننیے مکھیہ منتری جی سے بھی یہ گزارش ہوگی جو اس حکومت کی بیساکھی ہے ایک طریقے سے، کہ وہ پارٹیوں پر پریشر بنائیں اور اس بل سے اپنا ہاتھ کھینچ لیں تاکہ ملک میں نفرت کا ماحول نہ بنے اور ملک ٹوٹے نہیں، ملک میں محبت کے ساتھ لوگ رہیں. جس طرح یہاں گنگا جمنی کی تہذیب اور ہندو مسلم بھائی چارہ کو مثال کے طور پر پیش کیا جاتا تھا، یہ ماحول ملک میں بنا رہے اور ملک ترقی کے راستے پر چلتا رہے. تو یہ ذمہ داری ظاہر سی بات ہے حکومت کی ہے. بہت بہت شکریہ. قمر الہدیٰ تمنا. کیا کہتے ہیں اس بل کو لے کر؟ آج مسلمانوں نے ہر ایک مسجد کے اندر کالی پٹی لگا کر اس بل کا مخالفت کیا ہے. ضروری ہے مخالفت کرنا. ہماری سمپتی ہمارے پروجوں نے مسجد کو، مدرسہ کو، قبرستان کو وقف کیا ہے اور اس پہ سرکار دخل دے رہی ہے. منٹ پہ بھی دخل ہے، مندر میں بھی زمین ہے وقف کی ہوئی ہے، ان کو وہاں بھی دیکھنا چاہیے نا. یہ خاص ایک قوم پر جو مدعا بنا کے چڑھائی کیا جا رہا ہے یہ میری قوم کو ہلا رہا ہے. اسلام مذہب کے جو ماننے والے ہیں، اوریجنل ہیں، اس سے ہلنے والے نہیں ہیں. فلسطین کے مسلمانوں پہ اتنی بمباری ہو رہی ہے، خونریزی ہو رہی ہے، گردن کٹ رہا ہے، شہادت ہو رہی ہے، مسلمان ہل نہیں رہا ہے. یہ وقف بل سے ڈر نہیں سکتا ہے مسلمان اور ٹائٹ ہوگا، ہمت سے کام کرے. اس کا مخالفت مسجد کے آنگن میں نہیں، روڈ پہ بھی ہو سکتا ہے. ایک بچہ روڈ پہ اتر جائے تاکہ سرکار کو سمجھ میں آئے کہ مسلمان کمزور نہیں ہے. 1 کروڑ پنجابی ہے، اس سے پورا ہندوستان ہل رہا ہے. ہم 25 سے 30 کروڑ مسلمان ہیں. اتنے مردہ دل نہیں کہ وہ جو چاہے گا میری سمپتی وہ کر لے گا. آسان نہیں ہے. اس لیے ہم تمام مسلمانوں سے گزارش کریں گے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا جہاں بھی آدیش ہو، جس چوراہے پہ جس روڈ پہ کھڑا ہونے کا آدیش ہو، مسلمان گھر چھوڑ کے روڈ پہ چلے اور انشاءاللہ سرکار ہل جائے گی. بہت بہت شکریہ آپ.